अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू एग्ज़ाम्स क्रैकर। इस वीडियो में बात करने लगे हैं कि कल जो एक बलवा उठा ट्विटर पे एक ट्रेंड के नाम से कि पार्लियामेंट मस्ट रिजेक्ट पीएमसी। इसमें इसी वीडियो में हम बात करेंगे मेरिट फार्मूले के हवाले से, इसी वीडियो में बात करेंगे टेस्ट डेट के हवाले से, इसी वीडियो में बात करेंगे एमडी कैट मोटिवेशन के हवाले से। सबसे पहले बात कर लेते हैं पार्लियामेंट मस्ट रिजेक्ट पीएमसी ट्रेंड की। आज बिल पेश होना था पार्लियामेंट में जिसमें पीएमसी का बिल भी गवर्नमेंट ला रही थी, लेकिन जो डॉक्टर्स कम्युनिटी है उन्होंने इससे पहले ही, बहुत पहले ही इसका एक रद्द अमल और इसका तोड़ निकाला हुआ था। वो ये कि उन्होंने जाके पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों से मिले, अपोजिशन पार्टी से मिले और उनको एतमाद में लिया कि जो पीएमडीसी है यही मेडिकल कम्युनिटी के हक़ में है और यही इदारा मुल्क में सेहत के शोबे के लिए कुछ कर सकता है। अगर पीएमसी लाया गया तो मेरिट और जो कंपटीशन है, कंपेटिटर लोग आते हैं, उनका बेड़ा गर्क हो जाएगा। से नो टू एनएलई, से नो टू प्राइवेट माफिया, से नो टू अपना जो फीस हाइक्स हैं और इस तरह की बातें ट्विटर पे ट्रेंड पे चलाई गई। एक ह्यूज ट्रेंड था, रात को ये टॉप पे रहा। सारे डॉक्टर्स जो हजरात है कम्युनिटी वो इसमें लगी रही। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो क्यों पीएमडीसी को पसंद करते हैं और पीएमसी को रिजेक्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ, अगर पीएमसी आ गई, आप तमाम दोस्त इसको लॉजिक से सोचें, अगर पीएमसी आ गई तो ये जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं ये ऑटोनमस बॉडीज़ बन जाएंगी। जब ये ऑटोनमस बॉडीज़ बन जाएंगी, ये खुद से स्टूडेंट्स रिक्रूट करेंगी, अपनी मर्जी से फीस चार्ज करेंगी। फिर पीएमसी का मतलब, मैं आपको एक ऐसी उसकी डेफिनेशन बताना चाहता हूँ जिसका शायद आपको अंदाज़ा ना हो, आपने पहले ना सुनी हो। पीएमसी का मतलब ये हो जाएगा कि अब एमबीबीएस की डिग्री एक रद्दी का टोकरा है, एक रद्दी का हिस्सा है और अब प्राइवेट वाले जितना बच्चे एमबीबीएस करवाएं कोई मसला नहीं है, हम उनके पहले और बाद में एनुअली एग्ज़ाम लेके उनको चेक कर लेंगे। तो ये किस किस्म का जुल्म है कि एक बच्चा पहले एमडी कैट दे, फिर एमबीबीएस के सारे जो एनुअल्स हैं वो दे, फिर उसके बाद 2 एनएलई दे। ये कहाँ का इंसाफ है? क्या आप फिर पाकिस्तान की डिग्री को किर्गिस्तान, चाइना और इस तरह की डिग्री बनाना चाह रहे हैं कि बस जो एग्ज़ाम क्लियर करेगा उसे तो एमबीबीएस मिलेगी, डिग्री मिलेगी, बाकियों को नहीं मिलेगी? एक स्टैंडर्ड है हमारे मुल्क के मेडिकल कॉलेजेस का, हमारे मुल्क के मेडिकल जो ग्रेजुएट्स हैं उनका एक स्टैंडर्ड है, पूरी दुनिया में माना जाता है। हमारे जो डॉक्टर्स हैं उनकी अहमियत पूरी दुनिया में है, यूरोप में, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, तमाम मुल्क जो हैं वो हमारे टैलेंट को सराहती है और हर साल स्टेप्स करके जाते हैं। और भी जो प्लैब्स और भी जो इंटरनेशनल टेस्ट हैं मेडिकल ग्रेजुएट्स के, हर साल हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट बाहर जा रहे हैं और पूरी दुनिया उनकी जो काबिलियत है उसकी दाद देती है, उसको मानती है। तो कहीं ऐसा ना हो कि हम पीएमडीसी और पीएमसी के चक्रों में अपने इस सिस्टम को बिठा दें, इस सिस्टम का बेड़ा गर्क कर दें कि जो एक मेरिट सिस्टम था जिसमें अब मसलन अब प्राइवेट वाले अब मजबूर हैं कि वो एक पूरे मेरिट स्ट्रीम से बच्चे उठाएं, वो अपनी तरफ से बच्चे नहीं उठा सकते। इसके बाद वो यानी मेयरली 60% वाले बच्चे उठा के उनको अगर एमबीबीएस कराएंगे तो माजरत के साथ 60% वाला और 93% 92% वाले में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, उसकी काबिलियत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आप यूँ देख लें कि जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं वहाँ पे हालांकि लेक्चर सिस्टम भी इतना कम्प्रिहेंसिव और अच्छे नहीं होते, लेकिन फिर भी उनके ग्रेजुएट्स पूरी दुनिया में अपना एक सिक्का मनवाए हुए हैं। उसकी वजह उनका टैलेंट है। लिहाजा पीएमसी और पीएमडीसी में से मैं पीएमडीसी को इसलिए सिलेक्ट करता हूँ क्योंकि ये मेरिट और शफाफियत को बढ़ाता है। इससे आप फिर जो लोग पीएमसी को पसंद करते हैं वो ये देखें कि इस साल अगर फॉर एग्जांपल आपसे मेडिकल कॉलेज ने 30 लाख फीस ली है, अगले साल वो आपसे 1 साल की 50 भी ले ले, आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे, आपको देनी पड़ेगी। ये किस तरह चलेगा? ये फिर आप डिग्री ले लेंगे, फिर आपको एनएलई देना पड़ेगा, 2 एनएलईज देने पड़ेंगे। पीएमसी किसी भी सूरत में मेडिकल कम्युनिटी के हक में नहीं था, तो उन्होंने जाके ट्विटर पे ट्रेंड चलाया, अपोजिशन पार्टी से मिले और इस तरह
آج سنا ہے کہ گورنمنٹ اس کو بل پارلیمنٹ میں نہیں لائے گی، پھر کبھی لے کے آئے گی۔ میں نے آپ کو یہ بات بہت پہلے بتائی تھی کہ پی ایم سی کا لانا گورنمنٹ کے لیے اتنا آسان کام نہیں ہے۔ لاسٹ ایئر بھی لے کے آئی تھی، یہی پہلا بل تھا، لیکن وہ کامیاب نہیں ہوا۔ لے کے آ گئے لیکن کورٹ میں چیلنج ہو گیا۔ تو لہٰذا پی ایم سی پی ایم ڈی سی کے چکروں کی بجائے آپ اس طرح سوچیں کہ ہمیں کہاں سب سے زیادہ فائدہ ہوگا، میجارٹی کو کہاں سب سے زیادہ فائدہ ہوگا، ہیلتھ سیکٹر کا کس سے بہتر ہوگا، کس کی سرٹیفکیشن کس نے سب سے پہلے بہتر کام کیا ہے۔ جو گورنمنٹ ہے ڈیفینیٹلی گورنمنٹ چاہتی ہے کہ وہ کچھ تبدیلیاں کر کے اپنے حساب سے وہ ہر شعبے کو چلائیں، یہ تو ظاہر ہے ایک گورنمنٹ کا ثواب دید ہے۔ لیکن جو پھر اس سیکٹر کے لوگ ہوتے ہیں وہ ریزسٹ کرنا بھی ان کا رائٹ بن جاتا ہے، ان کا حق ہے کہ وہ ایسی پالیسیز کو ریزسٹ کر سکتے ہیں۔ یہی کیا ڈاکٹرز نے کہ انہوں نے ریزسٹ کیا۔ اب بات کر لیتے ہیں ایم ٹی کیٹ ٹیسٹ ڈیٹ کی۔ وہ اسٹوڈنٹس ابھی بھی پریشان ہوتے ہیں جن کی ظاہر تیاری کمپلیٹ نہیں ہوئی، ان کو یہ پریشانی لاحق ہوتی ہے کہ کہیں بہت زیادہ جلدی ایم ٹی کیٹ نہ ہو جائے۔ تو میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ اکتوبر سے پہلے نہیں ہوگا، سپٹمبر کو اپنی پریپریشن کے زون میں رکھیں، لیکن اکتوبر میں کبھی بھی ہو سکتا ہے، اس کا رسک نہ لیں۔ سپٹمبر سے پہلے یعنی اکتوبر سے پہلے اپنی پریپریشن کو 100% کریں، ریویژن سارا کچھ جو کرنا ہے وہ اس ٹائم کو آپ ایکسٹرا ٹائم سمجھیں۔ اس کے علاوہ اس ٹائم کو اسکیجول میں نہ لے کے آئیں۔ میں یہی ریکمینڈ کروں گا کہ اکتوبر کو اسکیجول میں نہ لے کے آئیں۔ پھر بات کر لیتے ہیں میرٹ فارمولے کے حوالے سے۔ میرٹ فارمولہ جو ہے میرے حساب سے اگر پی ایم ڈی سی رہ گیا تو میری جو انفارمیشن ہے وہ 70-30 کی ہی ہیں۔ اب انشاءاللہ یہ وقت بتائے گا کہ یہ لوگ کب نوٹیفائی کرتے ہیں اور میری بات کہاں تک سچ ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں سرخرو کرے گا۔ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ایم ڈی کیٹ پریپریشن کو اب پیک پہ لے جائیں۔ اب بہت ہو گیا۔ اب اگست کا فرسٹ ویک گزرا جا رہا ہے اور آپ لوگوں کی پریپریشن میں سن رہا ہوتا ہوں 100% نہیں ہوئی۔ دیکھیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ایڈمیشن ہو، خاص طور پہ اگر آپ فریشر ہیں، تو دیکھیں ریپیٹرز کی اس وقت کی سچویشن دیکھیں، ریپیٹرز کس قدر پریپیئر، کس قدر وہ جو ہیں کتنی ریویژنز کر چکے ہیں، ان کے بارے میں سوچیں اور اپنی پریپریشن کو اس طرح اپ ٹو مارک لے کے جائیں۔ کیونکہ دیکھیں آپ لوگوں کا خواب، آپ کے والدین کا خواب، آپ کے فرینڈس، رشتہ داروں کا تو خیر نہیں، رشتہ داروں کا خواب نہیں ہوتا، رشتہ داروں کا خواب ہوتا ہے کہ اس کا ایڈمیشن نہ ہو۔ آپ کے دوستوں کا خواب، آپ کا کیریئر۔ پلیز میری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ ایم ڈی کیٹ میں اپنی پیسنگ کو بڑھائیں، ٹائم ضائع نہ کریں، اور سب سے اہم بات اپنی ذہنوں سے فکر و فاقے اور ٹینشنز کو ریلیز کریں۔ جتنا آپ زیادہ سوچیں گے ٹیسٹ ڈیٹ کے حوالے سے، جتنا آپ زیادہ سوچیں گے میرٹ فارمولے کے حوالے سے، آپ مزید پریشانی کا شکار ہوں گے۔ انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساری چیزیں ہو جائیں گی، وقت سب کو ہیل کر کے وقت آپ کے فیور میں انشاءاللہ جائے گا۔ بس ہارڈ ورک آپ نے نہیں چھوڑنا، ہارڈ ورک کو کنٹینیو کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ فریشرز کو، ریپیٹرز کو، سب کو کامیاب کرے۔ سب کے والدین چاہتے ہیں کہ ان کا بیٹا جس فیلڈ میں جا رہا ہے، ڈاکٹرز بننے جا رہا ہے، تو وہ لازمی بنے۔ باقی جو پلان بی سی ڈی ای ہیں وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن سب سے زیادہ جو دل سے دعا نکلتی ہے وہ آپ لوگوں کی ڈاکٹرز بننے کے حوالے سے ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے، کامرانی عطا فرمائے، آپ لوگوں کا دل لگائے پڑھائی میں، آپ لوگوں کو پڑھائی کے دوران ہونے والی ٹینشن سے آزادی دے، اور آپ خود بھی کوشش کریں کہ ایسی ٹینشنز نہ لیا کریں، ایسے فکر و جو افکار ہیں، تھاٹس ہیں، ان سے دور رہا کریں۔ بس یہی سوچا کریں جیسے وہ عامر خان مووی میں کہتا تھا کہ آل از ویل، آل از ویل۔ تو جب تک ایم ڈی کیٹ نہیں ہوتا، آپ کا آل از ویل کا جو ورد ہے وہ ڈیلی ہونا چاہیے، تاکہ آپ کی پریپریشن سموتھلی افیکٹولی ہو سکے۔ اللہ حافظ۔